gaare udah bangun lalu dah kasih. Bangun sudah nggak jual deh. Udah desert karena dah desert. Desert mah taru dah kan. Allah Akbar. चला और हाँ और desert. ये है कोतल पास या कोहाट पास भी इसको कहते हैं। ये अंग्रेज साहब बहादुर यहाँ से गुजरते थे उनके काफले, और पेशावर से कोहाट इसी रास्ते को वो इस्तेमाल करते थे। और मैंने सुना है कि यहाँ पर कोई और एक रास्ता था जहाँ से शेर शाह सूरी जो है वो यहाँ से गुजरा था, और ये पुराना रास्ता है। पहले जब बनु लकी मरवत डी खान के लोग पेशावर जाते थे तो वो इसी रास्ते से होकर गुजरते थे। बहुत ही ख़तरनाक रास्ता था ये, और जब भी कोई ट्रक वगैरह यहाँ पर ख़राब हो जाता तो फिर जो है ना ये रास्ता बंद होता और लोग फिर पैदल जाते थे। और जो वो इलाका है जहाँ से आपको गाड़ी नज़र आ रही है तो वहाँ पर फिर फ्लैंक कोच खड़े होते, तो जो ऊपर नीचे वाले लोग उसमें आके बैठ जाते थे, और जो ऊपर वाले थे वो फिर नीचे जो गाड़ियाँ खड़ी होती थी उसमें आके बैठ जाते थे, और फिर वो लोग अपने मंजिल मकसूद की तरफ दोबारा रवां दवा हो जाते। तो ये एक रेस्टोरेंट है लेकिन ये बंद पड़ा है, कोतल पास में बना हुआ है। पहले इसमें कुछ गहमा गहमी होती थी, लेकिन अब इसको दोबारा बंद कर दिया गया है क्योंकि यहाँ पर लोग ना होने के बराबर होते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं कुछ चिप्स वगैरह पड़ी हुई हैं, लोग हैं नहीं। मेरे ख्याल में खुला है लेकिन पार्शली। कुत्ता साहब तबीयत अफरीदी इन नज़ीर है।
रास्ता था। टनल उस वक्त नहीं बनी थी, 2000 में बनी और उसके बाद जो है ना फिर लोगों ने वो टनल का रास्ता इख्तियार किया। अब यहाँ से जो है तेल की गाड़ी और होती है। ये सीजन केनोला आयल है और जो इसके साथ साथ रेत भी है। केनोला रेत आयल, अच्छा केनोला रेत आयल भी है। क्या बात है। कढ़ाई का है او دا څه دي پکې صح دا خو سیخان ده هغه لږه هم کړای ده پر ګوره روټي سره چاړه یو شته هاي هاي دا تیار کلیجی پوټا کلیجی ویډیو اور لګیا دا ډیر ژغیر رحمت دا زهیندا ذہانت سره لری لری تعلق نستا یہ ویڈیو بناتے ہیں ہم کھانا کھائیں یہ وہ مچھلی ہے جس کو ہم کھائیں گے انشاءاللہ اور یہ وہ بندے ہیں جو کس کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ دیکھو تپسیا کر رہے ہیں نا وہ صحیح دے بڑا دا خود دور تیز یوٹر نخلے عمران خان خو نه بس دا و په خدي کنه ډیر هغه مکو چر صدې خانه گزاره کو چې بالکل هغه نه کې پیشه دا دې بیسن په واچو کنه شدا بس صحیح نادي يا رجل إذا تاجي كم روح فخدي كنا لو جورا
जी उधर साथ पड़ा है। बस बंद करो। نسیمه د غوښې سره د دا جی زموږ مین دوه ارګنایزران د پروګرام یې دی په خدمت کې دی جی دا جی جی پروګرام یې رستوران وایي بهترین پروګرام دا ہوٹل پاس ہوٹل چڑھائی پہاڑ پاس تو توایو دا کوم کسان 90 دي هغه ورته شاوري سبق ویل دا یو ته د پاس پته دا نور واړه فیر د پاس مننه جی دا اوس دلته کې کوکینګ ارینجمنټس دي BBQ مرچکی خو موړه دی هغه سایکل کې مرچکی واچي دا دې زموږ فاینانس انډمنټ دا څوک دی دا تاسو کې مسله دا واړه باچاګانې هغه انتظام ورته کوي نسیم ده دلته مایه پخیږي دا ذهین ده دلته باربیکیو پخیږي BBQ دا د ارشد نعیمه د کوم ګاډی गाड़े से अरे क्या बोलती तू सुना वैसे यार वाकई ब्या क्या बात है जबरदस्त कर दे دا فهیم خان صاحب دا زهینه دا افراز دا ناصر دا سر دا نعیم خان پارټي علالیه پرې کوي نه او کنه دا نعیم دا ګوره علالیه